सुनो एक नई आवाज, बातें नई है नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, अस्सलामुअलैकुम। पेश कदम में आपका खैर मकदम। मैं हूँ आपकी मेज़बान शाइस्ता फारूकी और मैं ज़ुबैर मुश्ताक। पेश कदम सुनने के लिए आपका शुक्रिया। इस हफ्ते हम आपको जानकारी देंगे एक नए ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। हम आपके लिए लाए हैं एक नया सेगमेंट नो योर राइट्स। इसके अलावा सैर करेंगे चाडूरा की, लेकिन इस शुमारे की शुरुआत करते हैं एक ईमेल से। ये ईमेल भेजा है शाहिद मीर ने। शाहिद लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम, मेरी आपसे सलाह है कि आप इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मौजूद लेटेस्ट कोर्सेज और एडमिशन नोटिफिकेशंस के बारे में हमें मज़ीद जानकारी दें। शाहिद, हमें ईमेल करने के लिए आपका शुक्रिया। हम हर साल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स के वक्त आपको इसके मुतल्लिक मालूमात फराहम करते हैं। आपने हमें सही वक्त पर ईमेल किया है क्योंकि इस वक्त भी दाखिलों का सिलसिला जारी है। आज के हमारे करियर काउंसलिंग सेगमेंट में पेश कदम के बिलाल कुच्छे बात कर रहे हैं इस्लामिक यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट रजिस्ट्रार इकबाल कुरैशी से यूनिवर्सिटी में हो रहे एडमिशन्स के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ स्टूडियो में हैं डॉक्टर इकबाल कुरैशी, जो कि असिस्टेंट रजिस्ट्रार एडमिशन्स हैं इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी अवंतीपुरा में। इकबाल साहब, यहाँ पे आने का शुक्रिया। शुक्रिया आपका भी बुलाने का यहाँ पे। इकबाल साहब, पहले हम आपसे जानना चाहेंगे एडमिशन प्रोसेस के बारे में। जो यहाँ पर एडमिशन प्रोसेस होती है, वी आर नॉट कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन द मेरिट एंड क्वालिटी ऑफ द स्टूडेंट्स, दैट वी हैव टू टेक इनटू द कंसिडरेशन। यानी जो भी यहाँ पर बच्चा एडमिट होता है वो क्वालिटी की बुनियाद पे एडमिट होता है। इकबाल साहब, अगर कोई इस्लामिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का ख्वाह हो तो उससे कौन कौन सी चीज़ें मद्देनजर रखनी होंगी? देखिए, इस्लामिक यूनिवर्सिटी जैसा आप जानते हैं कि ये जो कश्मीर के लोगों का एक ख्वाब था, ये शर्मंदे ताबीर हो गया है 2005 में। तो लोगों की जो एक्सपेक्टेशंस है, उम्मीदें हैं, वो इस यूनिवर्सिटी से बहुत हद तक ज़्यादा है। तो उसी नतीजे की बुनियाद पे जो यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी चल रही है पिछले 5 साल से, हमने वैसे ही प्रोग्राम्स यहाँ पर इस्टेब्लिश किए जो कि जॉब ओरिएंटेड है। इकबाल साहब, जैसे कि एडमिशन फॉर्म हासिल करने की तारीख ख़त्म हो चुकी है जी, अब कौन से ऐसे डेट्स हैं जो कि एक स्टूडेंट को जानने की ज़रूरत है? तो पिछले लगभग 1 महीने से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के लिए हमने नोटिफाई किया है एडमिशन नोटिस। तो कुछ प्रोग्राम्स का लास्ट डेट भी हो गया है, उनका एंट्रेंस शेड्यूल भी हमने पब्लिश किया है, लोगों के सामने वो आया होगा। तो अब खालिसतन MBA प्रोग्राम और बीटेक इंजीनियरिंग प्रोग्राम्स के लिए अभी भी हम फॉर्म ले रहे हैं, इशू भी कर रहे हैं और ले रहे हैं। उसका जो लास्ट डे है वो 20 जून हमने रखा है। सो आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू कंडक्ट द एग्जामिनेशंस। जो हमारे जो इम्तिहानात हो रहे हैं वो सैटरडे से ही, यानी शनिवार से ही शुरू हो रहे हैं 18 तारीख से। इकबाल साहब, अगर हम इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करें तो कौन कौन से कोर्सेज यहाँ पे पढ़ाए जाते हैं? तो हमारी इस यूनिवर्सिटी का एक शर्फ हासिल हुआ है कि ये फूड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी लेवल पे, और वो भी बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी की डिग्री जो हम इनको अवार्ड करते हैं, वो इस पूरे स्टेट में पहली बार हुआ है। तो ऐसे ही हमने बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कोर्सेज जो सिविल इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग है, और इसके अलावा जो मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें भी कुछ खुसूसी स्पेशलाइजेशंस जैसे कि फाइनेंस, टूरिज्म है और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है। तो मास्टर्स डिग्री इन फूड टेक्नोलॉजी है, और मास्टर्स सबसे पहले मास्टर्स इन
انٹرنیشنل پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈیز بھی ہم نے یہاں پر اسٹیبلش کیا، جو مجھے لگتا ہے کہ پورے ناردرن انڈیا میں پہلی بار ہو گیا ہے یہاں انٹروڈیوس. تو اس کے علاوہ جو بھی لٹریچر کے کورسز ہے یا جو کہ ہیومینٹیز کے کورسز ہے وہ بھی ہم نے اس حساب سے تشکیل دیا ہے کہ تاکہ جو یہاں پر جو بھی اسٹوڈنٹ ایڈمیشن لے لیں ان میں کوئی ایج رہے باقی انسٹیٹیوشنز سے، کچھ ڈفرینٹ ہو جائے. اور اس کے علاوہ جو ہم نے جو یونیورسٹی گرانٹس کمیشن کا ریکگنیشن ہے یا آل انڈیا کاؤنسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن کا بھی ہے ہمارا، یہاں پر انہوں نے ریکگنائز کیا ہے ہم کو. اور ماشاء اللہ اب ہم ایسوسیشن آف انڈین یونیورسٹیز کے بھی ممبر ہو چکے ہیں، اور جو گورنمنٹ آف انڈیا کے مختلف منسٹریز ہیں ان کے ساتھ ہم روابط ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کچھ فنڈنگ بھی کی ہے یہاں پر، جس سے کہ جو کمیونیکیشن ہے گورنمنٹ اور یونیورسٹی کے درمیان وہ بڑھ گیا ہے. اگر کسی کو ایڈمیشن پروسیس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کی ضرورت پڑے، کیا آپ کی ایڈمیشن پروسیس کی انفارمیشن آن لائن دستیاب ہے؟ جی، جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہماری یونیورسٹی کی ویب سائٹ www.islamicuniversity.edu.in جو ہے وہ بہت ہی ایکٹیو ہے، اور وہاں پر جو بھی ہماری انفارمیشن پبلک تک پہنچانی ہے اخبارات سے ہٹ کر، وہ ہمیشہ ہم اپڈیٹ کرتے ہیں. جو بھی انفارمیشن ہو ہم اس ویب سائٹ پہ اپلوڈ کرتے ہیں. اور میری درخواست ہے تمام کینڈیڈیٹس سے اور اپلیکنٹس سے اور والدین سے بھی کہ وہ اس ویب سائٹ پہ آئیں اور اس پہ دیکھیں کیا لیٹسٹ انفارمیشن ہے، کیونکہ یہ تو اب دس از اے ٹیکنالوجیکل ورلڈ ناؤ اینڈ یو کین ڈو آل دا تھنگس ود ان اے بلنک آف اے سیکنڈ اینڈ then you can get all the information through the website, and we are having a very active website which is being uploaded with the latest information every day in and every day out. اقبال صاحب، ایک اسٹوڈنٹ IUST کو ہی کیوں ترجیح دیتا ہے؟ دیکھیے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا کہ ایک تو ہمارا کریکولم بہت ہی اسٹینڈرڈ کریکولم ہے، یعنی سلیبس جو ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو ہمارا ایگزامینیشن سسٹم ہے وہ ہم نے CGPA سسٹم یہاں پر کیا، کنونشنل مارکنگ سسٹم، کیونکہ اب پوری جو ملک میں ہے رادر پورے گلوب میں جو ایگزامینیشن سسٹم تشکیل دیا گیا ہے وہ کیومولیٹو گریڈ ایگزامینیشن سسٹم ہے، یعنی CGPA. تو اس سے ایک اسٹوڈنٹ اور ایک ٹیچر کے درمیان جو انٹریکشن ہے اور جو اٹینٹیونیس ہے وہ بڑھ جاتی ہے. اور پھر جب وہ باقی کمپٹیٹیو ایگزامینیشنز میں یعنی پبلک سروس کمیشن میں جاتے ہیں یا سروس سلیکشن بورڈز میں جاتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی پروفیشن پھر اختیار کر لے، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی، اور وہاں ان پہ ایک ایج طاری رہتا ہے جس سے وہ باقی اسٹوڈنٹس پہ سے زیادہ کمپیٹ اچھی طرح سے کر سکتے ہیں. اقبال صاحب، آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، اور شکریہ. شکریہ، تھینک یو ویری مچ. ہمیں امید ہے کہ ہمارے سننے والوں کو اپنے کچھ سوالات کے جواب مل چکے ہوں گے. اگر آپ اسی سے متعلق مزید کچھ جانکاری چاہتے ہیں تو آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں. آپ کی جانکاری کے لیے آپ کو بتاتے چلے کہ اسلامک یونیورسٹی میں ہونے والے انٹرنس امتحانات کی تاریخ کچھ اس طرح سے ہیں. 20 جون یعنی سوموار کو صبح 10 بجے MA اسلامک اسٹڈیز کے امتحانات منعقد ہوں گے. اسی دن دوپہر 12 بجے MSc فوڈ ٹیکنالوجی اور دن کے 2 بجے MA عربی کے امتحانات بھی منعقد ہوں گے. 21 جون یعنی ٹیوزڈے کو صبح کے 10 بجے پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈیز کے امتحانات لیے جائیں گے، اور اسی دن دوپہر میں MCA کے امتحانات بھی منعقد ہوں گے. MA انگلش کا امتحان بدھوار یعنی 22 جون کو صبح 10 بجے لیے جائیں گے، اور اسی دن دوپہر کے 12 بجے MA جرنلزم کا بھی امتحان ہوگا. چونکہ بات ابھی ایڈمیشنز کے بارے میں ہی ہو رہی ہے تو چلیے اسی سلسلے میں پڑھتے ہیں ایک اور ای میل جو ہمیں بھیجا ہے HMT سری نگر سے شیخ تجمل نے. تجمل لکھتے ہیں: السلام علیکم، میں انفارمیشن ٹیکنالوجی میں موجود جاب پراسپیکٹس کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں. تجمل، ہمیں ای میل کرنے کے لیے شکریہ. انفارمیشن ٹیکنالوجی ایک وسیع فیلڈ ہے اور آج کے زمانے میں کافی اہمیت کا حامل ہے. IT میں ہی کئی ایسی چیزیں ہیں جن میں اسپیشلائزیشن کر کے سافٹ ویئر ڈیولپر، نیٹورک انجینئر یا پروگرامر بنا جا سکتا ہے. آج کل لگ بھگ ہر ایک پروفیشن میں کسی حد تک IT کا ایکسپیرینس ہونا ضروری ہے، اسی لیے کیریئر کے لحاظ سے یہ بہترین آپشن ہے.
تجمل آپ کے مستقبل کے لیے ہماری نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہے، اور اگر آپ مزید کسی صلاح کے خواہاں ہیں تو پیش قدم کو ضرور لکھیں۔ آپ فیس بک پہ ہیں؟ ہم بھی ہیں۔ پیش قدم کا فیس بک پہ اپنا ایکسکلوسیو پیج ہے، آپ اس پیج کو جوائن کر سکتے ہیں اور اہم مسئلوں پہ تذکرہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ پیش قدم کے پچھلے شمارے نہیں سن پائے یا آپ انہیں دوبارہ سننا چاہتے ہیں تو آپ اس پیج پر وہ سب سن سکتے ہیں۔ تو آپ سے ملاقات ہوگی پیش قدم کے پیج پہ۔ آپ پیش قدم سن رہے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز پر۔ اونتی پورہ میں کرکٹ ٹورنامنٹ ابھی چل رہا ہے، چلیے اسی کے بارے میں تازہ جانکاری حاصل کرتے ہیں عادل بخشی سے آج کے سیگمنٹ کھیل کے رنگ میں۔ کرکٹ کا جنون شائقین کے سر چڑھ کر بول رہا ہے، اور کشمیر میں بھی یہ جنون کچھ کم نہیں۔ کشمیر کے الگ الگ کونوں میں کرکٹ ٹورنامنٹس اور کرکٹ لیگز جاری ہیں۔ اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ کے میدان میں نئے کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد ہو چکا ہے، اور اس کرکٹ ٹورنامنٹ کا نام ہے منطقی کرکٹ ٹورنامنٹ۔ اس کرکٹ ٹورنامنٹ کا پہلا میچ اونتی پورہ کی 2 کرکٹ ٹیموں کے مابین کھیلا گیا۔ یہ کرکٹ میچ ضیاء کرکٹ کلب اور منطقی کرکٹ کلب کی ٹیموں کے مابین کھیلا گیا، اور یہ میچ ضیاء کرکٹ کلب کے نام رہا۔ ضیاء کرکٹ کلب نے پہلے ٹاس جیت کر بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا، اور یہ فیصلہ ان کا سود مند ثابت رہا جب انہوں نے مقررہ 20 اوورز میں 180 رن بنائے اور ان کے صرف 6 کھلاڑی آؤٹ ہوئے۔ ضیاء کرکٹ کلب کی طرف سے سجاد احمد نے سب سے زیادہ رن سکور کیے، انہوں نے 72 رن بنائے، اور ان کا ساتھ ضیاء کرکٹ کلب کے کیپٹن مزمل نے بخوبی دیا، انہوں نے 48 رن بنائے، اور مقررہ 20 اوورز میں 180 رن بنا کر ان کے 6 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے۔ جواب میں منطقی کرکٹ کلب کی شروعات بڑی اچھی رہی، انہوں نے پہلے 10 اوورز میں 112 رنز بنائے اور ان کے صرف 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے، لیکن پھر ضیاء کرکٹ کلب کے ماہرین سپنر مدثر کی گیندوں کا جادو ان پر چھا گیا۔ مدثر نے اپنے 4 اوورز میں صرف 18 رن دیے اور ان کے 6 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ یہ کرکٹ میچ بڑی دلچسپی کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ آخری 2 اوورز میں منطقی کرکٹ کلب کو جیت کے لیے 28 رنز درکار تھے، جبکہ ان کے پاس 3 کھلاڑی ابھی موجود تھے، لیکن منطقی کرکٹ کلب اس کرکٹ میچ کو اپنے نام کرنے میں ناکام رہی، اور منطقی کرکٹ کلب کی ٹیم 162 رن بنا کر آل آؤٹ ہو گئی۔ منطقی کرکٹ کلب کی طرف سے سب سے زیادہ رن محمد فیاض نے بنائے، انہوں نے 52 رن سکور کیے، جبکہ ان کا ساتھ بخوبی نبھایا عمر نے، انہوں نے 42 رن بنائے۔ اس منطقی کرکٹ ٹورنامنٹ اونتی پورہ میں 25 ٹیمیں آمنے سامنے ہیں۔ اگر آپ کے علاقے میں اس وقت کوئی بھی کھیل کا مقابلہ جاری ہے تو آپ اس سے متعلق ہمیں جانکاری بھیج سکتے ہیں۔ سال کے اس وقت میں ہم عموماً شادیوں پہ مدعو ہوتے ہیں، ایسی تقاریب میں یقیناً کافی مزہ آتا ہے، لیکن اس وقت بیشتر طور ہم اپنی صحت کے متعلق بھول جاتے ہیں۔ جو کھانا ہم ان مواقعوں پر کھاتے ہیں ہمیشہ صحت افزا نہیں ہوتا، اور ایسی غذا سے ہماری صحت کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اسی حوالے سے معدے کے تکالیف کے متعلق پیش قدم کی نورین فاروق بات کر رہی ہے ڈاکٹر زاہدہ سے آج کے ہمارے ہیلتھ سے۔ السلام علیکم سامعین، آج ڈاکٹر صاحبہ ہمیں بتائیں گی فوڈ پوائزننگ کے بارے میں۔ ڈاکٹر صاحبہ خیر مقدم ہے آپ کا ہمارے پروگرام میں۔ شکریہ نورین۔ ڈاکٹر صاحبہ آج شادیوں کا سیزن ہے اور آئے دن اخباروں میں ہم فوڈ پوائزننگ کے بارے میں خبریں پڑھتے ہیں۔ یہ فوڈ پوائزننگ کیا ہے اور کیسے ہوتی ہے؟ فوڈ پوائزننگ ایک فوڈ بورن بیماری ہے جو 2 سے زیادہ انسانوں کو مبتلا کر کے ایک جیسے سمٹم ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ یہ یوزولی انٹیک آف کامن فوڈ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ ایک معمولی بیماری اور ایک عام بیماری ہے، لیکن کبھی کبھار یہ مہلک یا جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ جو فوڈ پوائزننگ ہے، یہ بیماری یوزولی وہ کھانا کھانے سے ہوتی ہے جس میں ہارمفل آرگینزمز گرو کر رہے ہوں، جیسے را میٹ ہے،
चिकन, फिश, एग या कोई भी खाना जिसमें हार्मफुल ऑर्गेनिज्म होते हैं। हार्मफुल ऑर्गेनिज्म उस फूड में, उस खाने में ज़्यादा ग्रो होते हैं जो बचा हुआ हो, या जो हम बाहर खाते हैं, या वो खाना जो हम स्टोर करके बहुत देर के बाद खाते हैं। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट एक वजह है फूड पॉइजनिंग की, वो है कि हम अपने हाथ साफ किए बगैर खाने की चीज़ को टच करते हैं। इसके क्या सिम्टम्स हैं? फूड पॉइजनिंग का जो इम्पोर्टेंट सिम्टम है वो डायरिया है, यानी लूज मोशन, बाथरूम बार बार जाना। दूसरा उल्टियाँ आना, स्टमक क्रैम्प्स, बुखार या बड़े पेशाब के साथ खून आना। इसकी जो इम्पोर्टेंट कॉम्प्लिकेशंस है डिहाइड्रेशन है। डिहाइड्रेशन का मतलब है जिस्म में पानी की कमी। जब जिस्म में पानी की कमी होती है, इंसान का मुंह खुश्क होता है, उसको सर में दर्द होने लगता है, या वो छोटा पेशाब कम मिकदार में करते हैं। अगर बच्चा, बूढ़ा या हामिला औरत को फूड पॉइजनिंग या डिहाइड्रेशन हो जाए तो उसको फ़ौरन हॉस्पिटलाइज कर। डॉक्टर साहब, इसकी क्या ट्रीटमेंट है? हमें पेशेंट को एक ट्रीटमेंट में एक इम्पॉर्टेंट जो इसमें पार्ट है वो कि हमें कब पेशेंट को हॉस्पिटलाइज या डॉक्टर के पास लेना चाहिए। अगर किसी पेशेंट को नौशिया, वोमिटिंग या डायरिया 2 दिन से ज़्यादा रहेगा तो उसको इमीडिएटली हॉस्पिटलाइज करना है। या अगर फूड पॉइजनिंग किसी बच्चे को जिसकी उम्र 3 साल से कम है हो जाए, या किसी इंसान को जिसको एब्डोमिनल सिम्टम्स और उसके साथ तेज़ बुखार आ जाए, या कोई इंसान जिसको ऑलरेडी दूसरी बीमारियों से वो मुहलिक है, जैसे एड्स, HIV से, कैंसर से या किडनी डिजीज़ से वो मुहलिक हो और उसको फूड पॉइजनिंग हो जाए, तो उसको इमीडिएटली हॉस्पिटलाइज करना है। हम फूड पॉइजनिंग से कैसे बच सकते हैं? फूड पॉइजनिंग से बचने का एक आसान तरीका है कि हमें हमेशा जब भी हम कोई चीज़ खाए उससे पहले हमें हाथ साफ करने हैं। ये इम्पॉर्टेंट एक चीज़ है। दूसरा ये कि जो भी हम खाने की चीज़, जैसे हम जब खाना बनाते हैं, जो सराउंडिंग्स होते हैं वो हमें साफ रखने हैं, जैसे कि कटिंग बोर्ड, नाइव्स, काउंटर्स हमें क्लीन रखने हैं। तीसरा चीज़ ये कि हमें हमेशा खाने की चीज़ अलग अलग रखनी चाहिए, अलग अलग स्टोर रखनी चाहिए। जैसे कि हमें मीट अलग रखना है, फ्रूट्स अलग, या सब्जियां हमें अलग रखनी है। और हमें हमेशा मीट, चिकन, फिश और एग्स अच्छी तरह से कुक करने चाहिए, और जो बचा हुआ खाना है वो अच्छी तरीके से रेफ्रिजरेट करना चाहिए। डॉक्टर साहिबा, आखिर में आपकी क्या सलाह है हमारे सुनने वालों के लिए? कि जैसे कि मैंने बोला कि फूड पॉइजनिंग से बचने का एक सिंपल और आसान तरीका ये है कि हमें हमेशा अपने हाथ खाना खाने से पहले धोने चाहिए। उमर बसपुरा के रहने वाले मोहम्मद अल्ताफ शेख की जानिब से हमें ईमेल मौसूल हुआ है। उमर कहते हैं, मैं आपका प्रोग्राम बहुत ध्यान से सुनता हूँ क्योंकि मुझे आपका प्रोग्राम बहुत ही पसंद है। मैं आपको फेसबुक पे ज्वाइन करना चाहता हूँ लेकिन मुझे नहीं पता कैसे। मेहरबानी करके मुझे बताइए कि मैं कैसे आपको फेसबुक पे ज्वाइन कर सकता हूँ। अल्ताफ, आपको कुछ इस तरह से करना है। अगर आपका फेसबुक पे अकाउंट है तो आप फेसबुक पेज में सर्च का ऑप्शन देख सकते हैं। उसी सर्च विंडो में आप पेशकदम टाइप करें। आपको माइक्रोफोन की पिक्चर के साथ पेशकदम रेडियो क्लब का नाम लिखा हुआ मिलेगा। आप उस पर क्लिक करें, वही हमारा पेज है और आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जैसा कि हमने आपसे कहा था कि आज के शुमारे में हम लेकर आए हैं एक नया सेगमेंट, नो योर राइट्स। अगले कुछ हफ्तों तक हम आपको आईन के तहत दिए जाने वाले हकूक के बारे में जानकारी देते रहेंगे। पेशकदम के उमर खालिद इस नए सेगमेंट की शुरुआत कर रहे हैं, राइट टू एजुकेशन यानी हकूक तालीम से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आईन ने हमें कई बुनियादी हकूक फराहम किए हैं जिनकी इल्मियत तहफ़्फ़ुज़ जमहूरियत के लिए ज़रूरी है। ऐसा ही एक हक है राइट टू एजुकेशन, जिसका मकसद है मुल्क भर में तालीम की सतह को बढ़ाना। ये 4 अगस्त 2009 को पार्लियामेंट में पास किया गया और इसका नाफिज़ अमल 1 अप्रैल 2010 को पूरे मुल्क के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी हुआ। इस हक के तहत 6 से 14 साल के बच्चों को 8 साल की मुफ्त इब्तिदाई तालीम फराहम की जाएगी और प्राइवेट स्कूलों को 25% रिजर्वेशन कमजोर तबकों के बच्चों के लिए रखना लाजमी है। अगर कोई स्कूल इस हक को नजरअंदाज करता है
تو اس کو 10,000 سے لے کے 1 لاکھ تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں یا آس پڑوس میں کوئی بچہ علم کے نور سے محروم ہے تو ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے تاکہ یہ وادی کشمیر تعلیم کے شمع سے روشن یاب ہو جائے۔ آپ پیش قدم کو سن رہے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز پر۔ آج کے ڈیجیٹل ریولیوشن میں ہم آپ کو جانکاری دیں گے لینکس آپریٹنگ سسٹم کے بارے میں، تو چلتے ہیں میر عبید کے پاس۔ کمپیوٹر پائریسی آج کل اتنی عام ہو گئی ہے کہ ایلیگل سافٹ ویئرز استعمال کرنا ہمارے لیے روز کی بات ہے۔ کشمیر میں لگ بھگ 10 سال پہلے کمپیوٹرز کا استعمال عام ہونے کے ساتھ ساتھ پائریٹڈ آپریٹنگ سسٹمز کا استعمال بھی عام ہو گیا۔ لوگوں کا سوچنا تھا کہ اگر ہم نے پہلے ہی کمپیوٹر ہارڈ ویئر کا دام ادا کیا ہے تو ہم آپریٹنگ سسٹم کے لیے بھی الگ سے پیسے کیوں دیں۔ یہ بات تو کافی عام سی لگتی ہے، مگر یہ ایک بہت ہی بڑا جرم ہے، اور یہ جرم آپریٹنگ سسٹم کی چوری ہے۔ آپریٹنگ سسٹمز میں مائکروسافٹ ونڈوز اور ایپل کا میک آپریٹنگ سسٹم پوری دنیا میں بہت ہی مقبول ہے، مگر ان دونوں کے استعمال سے پہلے آپ کو ان کے لیے ان کی رقم ادا کرنی پڑے گی۔ ونڈوز آپریٹنگ سسٹمز ان دونوں میں سے سب سے زیادہ استعمال ہونے والا آپریٹنگ سسٹم ہے، اور ونڈوز کا لیٹسٹ ورژن ہے ونڈوز 7، جو آپ کو کم سے کم 15,000 روپے میں خریدنا پڑتا ہے، اور اگر آپ یہی سسٹم پائریٹڈ استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے 15,000 روپے کی چوری کی ہے۔ ہم میں سے کون ہے جو اپنے آپ کو چور سمجھنا پسند کرتا ہے؟ میرے حساب سے تو کوئی نہیں، مگر دوستو اس سب پریشانی کا حل ہے۔ آج کل مارکیٹ میں ایک آپریٹنگ سسٹم ہے جو آپ بالکل مفت میں حاصل اور استعمال کر سکتے ہیں۔ اس آپریٹنگ سسٹم کا نام ہے لینکس۔ لینکس آج کل بہت ہی مشہور ہو رہا ہے، اور اس کی وجہ ہے کہ یہ دن بدن استعمال کرنے میں آسان ہو رہا ہے، اور لینکس کے بنانے والوں کا کہنا ہے کہ لینکس ہمیشہ فری رہے گا۔ اتنا ہی نہیں بلکہ لینکس کے تمام سافٹ ویئر بھی آپ مفت میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ حالانکہ لینکس کچھ سال پہلے استعمال کرنا کافی مشکل تھا، مگر آج کل اس کا استعمال بالکل ونڈوز استعمال کرنے جیسا ہے۔ لینکس کے بہت سارے قسم کے آپریٹنگ سسٹمز آج کل موجود ہیں۔ ان الگ الگ لینکس کے ورژنز کو ڈسٹروز کہتے ہیں۔ سارے لینکس کے ڈسٹروز فری ہیں، اور ان میں سے کچھ مشہور ڈسٹروز کے نام مینڈریوا، یوبنٹو، ریڈ ہیٹ، سوشے لینکس ہیں۔ مگر اگر آپ کو لینکس پہلی بار استعمال کرنا ہے تو میری آپ کو صلاح ہے کہ آپ یوبنٹو استعمال کریں۔ لینکس کا استعمال کرنا بالکل لیگل ہے کیونکہ یہ فری ہے، اور آپ لینکس آن لائن ڈاؤن لوڈ کر کے ایک CD پر رائٹ کر سکتے ہیں۔ آج تو اتنا ہی، مگر اگلے ہفتے میں آپ کو یوبنٹو استعمال کرنے کے بارے میں بتاؤں گا۔ میں ہوں میر عبید، اور یاد رکھیں کہ آپ کا مستقبل آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ دانت جسم کا ایک اہم حصہ ہے جن کی صفائی کا خاص خیال رکھنا لازمی ہے۔ اگر دانتوں کی صفائی کا خیال نہ رکھا جائے تو وقت کے ساتھ ساتھ یہ بیماری کے علاوہ پیلے پن کا بھی شکار ہوتے ہیں۔ دانتوں کے پیلے پن کی اور بھی کئی وجوہات ہیں۔ اس پیلے پن کو کیسے دور کیا جائے اور کیسے دانتوں کی قدرتی چمک اور صفائی کو محفوظ کیا جا سکتا ہے، جانیں گے نیہا سے ہمارے سیگمنٹ نیہا کے نسخوں میں۔ السلام علیکم سامعین، میں ہوں آپ کی میزبان نیہا جین، اور آپ سن رہے ہیں نیہا کے نسخے۔ سامعین، آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں کہ آپ اپنے دانتوں کو کس طرح سے سفید اور چمکدار بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ بیکنگ سوڈا اور ہائیڈروجن پیروکسائڈ کو ملا لیجئے، اور اس پیسٹ سے باقاعدگی سے اپنے دانت برش کیجئے۔ اس سے دانت پہ لگے داغ 1 مہینے میں چلے جائیں گے۔ یا پھر صبح برش کرنے کے 5 منٹ پہلے سوڈیم بائی کاربونیٹ سے اپنے دانتوں کو برش کیجئے، اس سے بھی دانت سفید ہوتے ہیں۔ اخروٹ کے پیڑ کی چھال سے دانت رگڑنے سے بھی دانت پہ لگے داغ چلے جاتے ہیں اور دانت چمکدار بنتے ہیں۔
स्ट्रॉबेरी से दांतों को रगड़ने से भी दांतों में सफेदी आती है। संतरे के छिलके के सफेद हिस्से से दांत रगड़ने से भी दांत चमकदार बनते हैं। नींबू के रस और नमक को बराबर तादाद में लीजिए और उसे मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर लीजिए। फिर इस पेस्ट को अपने दांतों पर उन जगह लगाइए जहां पीलापन हो। कुछ देर तक इसे रहने दीजिए और फिर पानी से कुल्ली कर लीजिए। ज़्यादा कॉफ़ी, चाय, सॉफ्ट ड्रिंक्स या सिगरेट पीने से भी दांतों में पीलापन आता है। एक और तरीका है कि 1 कप पानी में आधा चम्मच पहाड़ी नमक डालकर उससे गरारे कीजिए। इससे भी दांतों में सफ़ेदी आएगी। या फिर नींबू के रस के चंद कतरे अपने टूथब्रश पे डालिए और उससे दांत ब्रश कीजिए। ज़्यादा गर्म और ज़्यादा ठंडी पीने की चीज़ों से परहेज़ कीजिए। तो सामीन, ये तो थे आज के नुस्खे। मिलते हैं अगले हफ्ते कुछ नए नुस्खों के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज। आज की म्यून ओनपुक सेगमेंट में सईद रुफैदा हमें सैर करवाएंगी नीलनाग चाडोरा की। कश्मीर अपनी खूबसूरती की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। बैरूनी दुनिया में कश्मीर को एक अलग ही नाम से जाना जाता है, यानी कश्मीर जन्नत बेनज़ीर। कश्मीर को जन्नत बेनज़ीर का खिताब दिलवाने में यहाँ के सरसब्ज जंगल, लहलहाते खेत, आबशारों की रवानी काबिल तारीफ़ है। मेरे कस्बे चाडोरा में भी कुछ ऐसे मकामात हैं जो फितरी मनाजिरों से माला माल है, चाहे वो नीलनाग का चश्मा हो या हैजन का मैदान। नीलनाग चाडोरा से लगभग 25 मील की दूरी पर वाक़ा है। कुदरत ने नीलनाग को बेमिसाल खूबसूरती से नवाजा है। जंगल के बीचों बीच एक साफ व शिफाफ चश्मा बहता है। चश्मे का पानी नीले रंग का है, जिसकी बिना पर इस जगह का नाम नीलनाग पड़ा। इस जगह में सैर व तफरीह का काफ़ी मादा भरा है। आसपास के जंगल नीलनाग की खूबसूरती को मज़ीद निखारते हैं। नीलनाग के इर्द गिर्द रहने वाले लोगों में ये जगह सैर व तफरीह के लिए अच्छी और मुनफरिद जगह है। जैसा कि हम जानते हैं कि कश्मीर का हर एक हिस्सा अपने आप में काबिल तारीफ़ है, चाहे वो गुलमर्ग की गुलपोश वादी हो या पहलगाम की बेताब वैली। मगर कुछ ऐसे भी मकामात हैं जैसे नीलनाग जो अभी तक हुकूमत की नज़रों से आज तक ओझल है। कुदरत से मोहब्बत रखने वालों को यहाँ एक बार ज़रूर आना चाहिए और हम इसके इर्द गिर्द रहने वाले लोगों से गुजारिश करते हैं कि वो इसकी खूबसूरती को बरकरार रखने में आगे आएं। हुकूमत को भी इसकी तरफ तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए ताकि हम फ़ख्र के साथ ये कह सकें कि ये चुम्योन उन्दपुक तमें छु अथ पेठ नाज। पिछले हफ्ते हमने आपसे पूछा था कि आप कम्युनिटी रेडियो के बारे में क्या जानते हैं। हमारे सुनने वाले मोहम्मद अल्ताफ शेख, जिनसे हम प्रोग्राम में पहले भी सुन चुके हैं, इस सवाल का जवाब कुछ इस तरह से देते हैं। कम्युनिटी रेडियो क्लब एक ऐसी जगह है जहां पर लोग सीखने के अलावा किसी भी मौजू पर गुफ्तगू कर सकते हैं। साथ साथ लोगों को अपने इल्म को दूसरों तक पहुंचाने का भी मौका मिलता है। अल्ताफ, आप वो पहले शख्स हैं जिनसे हमें जवाब मौसूल हुआ है, इसलिए आपको मौका मिलता है हमारे स्टूडियो आके अपने पसंदीदा होस्ट से मिलने का और उनके काम करने के तरीके को देखने का। हमारे इस हफ्ते का सवाल आज के डिजिटल रेवोल्यूशन के हवाले से है। डिजिटल रेवोल्यूशन में हमने आज किस ऑपरेटिंग सिस्टम की बात की? हमें आपके जवाबात का इंतजार रहेगा। जैसा कि प्रोग्राम में होता आया है, हमें सबसे पहले जिस शख्स का ईमेल मौसूल होगा वही हमारे इनाम का हकदार होगा और उसकी ओर से भेजा गया मेल अगले शुमारे में शामिल होगा। अगर पेशकदम के हवाले से आपकी कोई राय या शिकायत हो तो आप हमसे राबिता कायम कर सकते हैं। हमारा पता है पेशकदम, डिपार्टमेंट ऑफ जर्नलिज्म, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, अवंतीपुरा। या आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है पेशकदम peshkadam@gmail.com। हमें फेसबुक पे ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा। दीजिए अपने मेजबान जुबैर मुश्ताक और मुझे शाइस्ता फारूकी को इजाजत। खुदा हाफिज।
से अलग है, सब से जुदा, सुनो एक नई आवाज, बातें नई है, नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेश कदम।